सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान मुहद्दिस बरेलवी का सबसे बड़ा कारनामा यह है कि उन्होंने उम्मत के दिलों के अंदर मोहब्बत रसूल को जो है वो रोशन किया है। मोहब्बत रसूल के जज्बात को उन्होंने गोया के एक हवा दे करके चिंगारी को शोले जव्वाल बनाने की कामयाब कोशिश की है। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अल्लाह अकबर जो कारनामा अंजाम दिया है कि वो उठते बैठते सोते जागते गोया कि अपनी हर नशिस्त के अंदर जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम किया करते थे। बल्कि आपका हाल ये था कि जिस वक्त इमाम अहले सुन्नत दुनिया से तशरीफ ले जाने वाले थे चंद महीने पहले से ही उसकी तैयारी शुरू कर दी थी। बल्कि खुद वो इतने वाज़े तौर पर तैयारी कर रहे थे दुनिया से जाने की कि हुजूर सैयदी शेखुल मशाइख आला हज़रत अशरफी मियां रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने एक मोतक़िद से फरमाया कि चंद दिन रह गए हैं, जितना फैज़ लूटना है इनसे लूट लो। यानी इमाम अहले सुन्नत के दुनिया से जाने से पहले हुजूर सैयदी अशरफी मियां रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने एक मोतक़िद से फरमाया था कि जितना फैज़ लूटना है लूट लो, चंद दिन बचे हैं। तो वो मोतक़िद फरमाते हैं कि जब हुजूर अशरफी मियां से मैंने ये सुना तो फिर मैं जो है वो बरेली आकर के मुकीम हो गया और 2 महीने तक यानी आला हज़रत के विसाल तक के मैं वहीं पर मौजूद रहा। इतनी वाज़े तौर पर आप तैयारी कर रहे थे, लेकिन जाते वक्त तैयारी करते वक्त आपका हाल ये था कि आपकी महफिल के अंदर जो लोग भी बैठते थे उस वक्त तो 2 काम आप कसरत से करते थे। जिक्र मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत के साथ किया करते थे और आपसे जो लोग जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते थे लोगों की आंखों के अंदर आंसू आ जाते थे। कभी कभी तो महफिल में हिचकियां बन जाती थी लोगों की रोते रोते। एक दिन इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत इमाम अहमद रजा खान मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, लोगों सुनो, जो भी चमका है मुस्तफ़ा जान रहमत के नूर से चमका है। जिसको भी चमक नसीब हुई है मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से चमक नसीब हुई है। हुजूर के नूर से सहाबा चमके, सहाबा के नूर से ताबईन चमके, ताबईन के नूर से तबा ताबईन चमके, उनके नूर से अइम्मे मुज्तहिदीन चमके, उनके नूर से औलिया चमके और फरमाते हैं कि उनके नूर से हम लोग चमके। अब हमारे पास जो नूर है वो नूर आप लोग ले लो। इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत रज़ियल्लाहु ताला ने वसीयत फरमाई, नसीहत फरमाई कि वो नूर सफर करता हुआ हम तक आया। अब हमारे पास जो नूर है वो नूर लो, उस नूर से तुम चमकोगे। तो लोग उस वक्त समझ न सके। इमाम ने फिर फरमाया वो नूर क्या है। इमाम अहले सुन्नत फरमाते वो नूर क्या है। फरमाया सुनो, वो नूर है इश्क रसूल का नूर, सुभान अल्लाह। वो नूर है मोहब्बत रसूल का नूर। फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम की ताज़ीम, हुजूर की तौक़ीर, हुजूर से इश्क, हुजूर से मोहब्बत, ये वो नूर है जिसको नसीब हो जाए वो दुनिया में भी चमकेगा, वो आखिरत में भी चमकेगा। फिर इमाम फरमाते हैं हुजूर की ताज़ीम और तौक़ीर और हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का तकाजा ये है कि अल्लाह अकबर, अगर तुम ये पाओ कि अल्लाह व रसूल की शान में कोई जर्रा बराबर बेअदबी और गुस्ताखी करता है तो वो तुम्हारा कैसा ही अजीज हो, वो तुम्हारा कैसा ही बुजुर्ग हो, वो तुम्हारा कैसा ही मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम हो, उसको इस तरीके से उससे दूर हो जाओ, उससे इस तरीके से दूर हो जाओ और अपने से उसको इस तरह से दूर कर दो जैसे दूध से मक्खी निकाल दी जाती है। उस तरीके से अल्लाह व रसूल की तौहीन करने वालों से दूर हो जाओ। इमाम अहले सुन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सारी जिंदगी इसी मिशन को इख्तियार किया कि उनसे दूर रहो जो अल्लाह व रसूल की बेअदबी करते हैं और उनको अपने से दूर रखो जो अल्लाह उसके रसूल की बेअदबी करते हैं। वो इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा मुजस्सम थे, वो मोहब्बत रसूल का ऐसा मुजस्सम थे कि उन्होंने खुद भी इश्क रसूल को इख्तियार किया और वो इश्क रसूल ही की बात करते रहे। बड़ी मशहूर सी बात है कि हज़रत अल्लामा मुहद्दिस सूरती रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक बार मुहद्दिस सूरती से
किसी ने पूछा था ये मुहद्दिस सूरती कौन है, आप जानते हैं? ये मुहद्दिस सूरती वो हैं कि जो सैयदी मुहद्दिस आज़मीन रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद होते हैं। ये हुजूर मुहद्दिस आज़म के उस्ताद असातिज़ा में से हैं। ये हुजूर मुहद्दिस सूरती रहमतुल्लाहि ताला अलैह। हुजूर मुहद्दिस सूरती से किसी ने पूछा, मुहद्दिस साहब, इमाम अहमद रज़ा ना आपके उस्ताद हैं ना आपके पीर हैं, लेकिन हम देखते हैं कि आपके असातिज़ा से आप जितना प्यार नहीं करते, आपके पीरो मुर्शिद का जितना तस्करा नहीं करते, उससे ज्यादा तस्करा और जिक्र आप इमाम अहमद रज़ा का करते हैं। तो हुजूर मुहद्दिस सूरती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि उस्ताद और पीर से मुझे जो नहीं मिला वो इमाम अहमद रज़ा से मिला है, और उसी को इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। इतनी बड़ी नेमत मैंने इमाम अहमद रज़ा से पाई है जिसे इश्क़ रसूल कहते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब पता चला कि इमाम अहले सुन्नत के पास इश्क़ रसूल कैसा था, मोहब्बत रसूल कैसी थी। अल्लाह अकबर। मैं ये चाहता हूँ कि उनकी जिंदगी के बहुत से गोशे पेश करूँ, लेकिन जब मैं उनकी जिंदगी पे बोलने आता हूँ तो मेरी तबीयत किसी और तरफ माइल ही नहीं होती। मेरा दिल चाहता है कि उस आशिक रसूल को जो सारी जिंदगी अपने इश्क रसूल पे नाज रहा, अल्लाह अकबर, मैं उन्हीं की जिंदगी को पेश करूं। आप अंदाजा करें, उनका इश्क रसूल का अंदाजा करें, उनकी मोहब्बत रसूल का अंदाजा करें, उनकी ताज़ीम रसूल का अंदाजा करें। अल्लाह अकबर। इस बात से अंदाजा कर सकते हैं कि वो सरकार गौसियत माब शेख अब्दुल कादिर जिलानी से कितनी मोहब्बत करते थे, तो उनके जद्दे करीम से कितना प्यार होगा। एक मर्तबा हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर की नियाज दिलवाई, फातिहा दिलवाई। फातिहा मुमकिन है बॉस किसी के हलक के नीचे ये बात ना उतरे, लेकिन ये बात निस्बत की है, मोहब्बत की है। देखो बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि जो किसी किताब में नहीं होती, बल्कि वो किताबें मोहब्बत में होती है। कुछ किताबें ऐसी है जो वरक पे लिखी हुई है, और कुछ किताबें ऐसी है जो दिलों पे लिखी हुई है। इश्क दलील का मोहताज नहीं होता। जैसे मिसाल के तौर पे एक छोटी सी चीज मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा बच्चा जिसकी नाक बह रही हो, उसका कान फट गया हो, जब बच्चों के कान फट जाते हैं तो कितनी बदबूदार रतूबत निकलती है आप जानते हैं। नाक बहती है तो क्या हाल होता है, जब तक शादी नहीं होती है तो बच्चों की नाक देख करके घिन आती है ना। जब तक शादी नहीं होती है तो बच्चों की नाक देखकर घिन आती है, क्या है। लेकिन जब शादी होती है और खुद का बच्चा पैदा होता है तो उसकी नाक देखता है बच्चा बाप, तो भी उसको गोद में उठाता है और उसके मुंह पे मुंह मलकर कहता है मेरा लाल, मेरा चांद, मेरा लखते जिगर। हालांकि पता है कि है ये कल्लू, इसका पूरा रंग काला है। नहीं, ये आप समझ सकते हैं। मैं एक जो वो ग्राउंड रियलिटी पेश कर रहा हूँ आपके सामने, जमीनी हकायक पेश कर रहा हूँ आपके सामने कि वो बच्चा काला है लेकिन आप उसको कहते चांद है। अब मैं आपके सामने आकर के कहूं कि आस्तीन चढ़ा करके भैया जी दलील दीजिए कि ये चांद कैसे है, वो कहेगा सैयद साहब घर जाइए, यहाँ कोई दलील की जरूरत नहीं है। ये मेरा इश्क कहता है कि मैं इस कल्लू को चांद ही कहूं, मेरा इश्क कहता है चांद ही कहूं, इसको कोई दलील की जरूरत नहीं है। यहाँ क्यों आप कहते हैं कि अब यहाँ कोई दलील नहीं? बोलिए, यहाँ अब कोई मसलक नहीं चलता, यहाँ कोई किताब नहीं चलती, अब यहाँ कोई तकरीर नहीं चलती, अब यहाँ कोई गुफ्तगू नहीं चलती। है ये पक्के काले रंग का, लेकिन कहता है मेरा चांद। आपसे पूछता हूँ क्या वाकई वो चांद है? कहा नहीं ये चांद है। मेरा लाल, क्या वाकई वो लाल है? वो मेरा फूल, क्या वाकई वो फूल है? नहीं, वो कुछ भी नहीं है। उसकी नाक बह रही है, कान बह रहा है, लेकिन दिल का इश्क इतना अंधा कर चुका है कि आप उसको चांद ही कहने के लिए तैयार है। तो पता चला जब किसी से इश्क हो जाए तो इंसान अंधा होकर के एक बच्चे को काले रंग को चांद कह करके पुकारता है। अरे नादान, तुझे बेटे से प्यार हुआ तो तूने बेटे को चांद कह करके पुकारा, लेकिन अल्लाह अल्लाह, जिनको आमिना के लाल से प्यार हुआ है वो हर ऐब से पाक है। तो अल्लाह अल्लाह, हर जगह, हर वक्त, हर साथ, हर घड़ी वो नबी का जिक्र
ہی کرتے نظر آتے ہیں. نبی کا ذکر کبھی ان کو تھکاتا نہیں ہے بلکہ تھکن میں بھی ان کو نئی قوت عطا کرتا ہے, غموں میں بھی ان کو نئی مسرت عطا کرتا ہے. اللہ اکبر. یہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رعنائیاں ہیں, یہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جاذبیت ہے, یہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت و قوت ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, محدث صورتی کہتے ہیں کہ میرے پیر سے مجھے جو نہ ملا وہ امام احمد رضا سے ملا. امام اہل سنت نے مجھے عشق رسول کی ترغیب دی ہے, عشق مصطفیٰ کے رنگ میں رنگا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اس وقت امت مصطفیٰ, اس وقت امت مسلمہ جو آج در در کی بھکاری بن رہی ہے, امت مسلمہ جو ذلت کی وادیوں میں ڈھکیل دی گئی ہے, ذلت کی عمیق گار میں ڈھکیل دی گئی ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے امت مصطفیٰ سے ان کا سرمایہ عشق رسول, ان کا سرمایہ محبت رسول, ان کا سرمایہ نسبت رسول جو ہے وہ چھین لیا گیا ہے. اقبال نے کہا تھا, جرمنی کی خاک چھاننے والے اقبال نے کہا تھا, یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم جہاد زندگانی میں ہے, یہ مردوں کی شمشیریں. اللہ اکبر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, آج جن حالات سے امت مسلمہ گزر رہی ہے کم و بیش ایسے ہی حالات امام احمد رضا کے دور میں بھی تھے. امت کو انگریز کچل رہے تھے, مسلمانوں کو نشانہ بنا رہے تھے, مسلمانوں کو دو نمبر کا شہری تسلیم کیا جا رہا تھا, ان کے حقوق چھینے جا رہے تھے, ان کے اقتدار کو آگ لگائی جا رہی تھی, ان کو معاشی طور پہ غریب کرنے کا پلان کیا جا رہا تھا. سیاسی حالات کم زیادہ ایسے ہی تھے امام احمد رضا کے دور میں جیسے آج کل امت مسلمہ پوری دنیا کے اندر گزر رہی ہے. اس مرد قلندر کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اس نے دنیا کو فکر دی ہے. اس کچلتے ہوئے دور میں, اس زوال پذیر دور میں, اس ستائے ہوئے دور میں, اس ذلت کے عمیق غار میں جب تم کو دنیا ڈھکیل رہی ہے, سنو, اگر آج تم تباہی سے محفوظ ہونا چاہتے ہو تو دامن مصطفیٰ کو پکڑو, مصطفیٰ جان رحمت کے دامن کو پکڑو, انہی سے محبت کرو, انہی سے عشق کرو, ان کی چاہت ہونی چاہیے, ان سے محبت ہونی چاہیے. تو انہوں نے کس طرح سے محبت کی اندازہ کرو کہ جب ان کے لاڈلے غوث پاک سے انہیں اتنا پیار تھا, ان کے نبی کے لاڈلے غوث پاک سے انہیں اتنا پیار تھا کہ ایک بار غوث پاک کی انہوں نے نیاز دلائی, فاتحہ دلائی. فاتحہ پہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں, دلیلیں دی جا چکی ہیں, لیکن آج کوئی بات نہیں ہوگی کیونکہ آپ کو اگر اس پہ دلیلیں چاہیے تو باضابطہ ہم نے قرآن مقدس کی کئی آیت اور احادیث سے ایک کتاب ترتیب دی ہے, اس کا نام کیا ہے, تحفۃ الارواح. یہ اس میں بہت سی دلیلیں موجود ہیں, آپ وہاں اس کو پڑھ سکتے ہیں, اس لیے کہ یہاں وہ ٹائم بھی نہیں اور وہ عنوان بھی نہیں. البتہ اگر آپ کو دلیل چاہیے فاتحہ کی یا ایصال ثواب کی تو وہ بہت ساری کتب احادیث میں الگ الگ موجود ہے, جو یہاں ابھی ٹائم نہیں ہے اس کا. آپ نے فاتحہ دلائی غوث پاک کے نام سے. فاتحہ جب سرکار غوث الاعظم دستگیر کے نام سے دلائی تو شیرنی تقسیم ہونے لگی. اور آپ کو یہ بھی حیرت ہوگی کہ امام احمد رضا خان محدث بریلوی کے یہاں طریقہ یہ تھا کہ جب شیرنی تقسیم ہوتی تھی تو جو سادات ہوتے تھے سیدوں کو ڈبل حصہ دیا جاتا تھا. یہ بھی ان کی عشق رسول کی بہت بڑی دلیل تھی کہ سادات کے لیے ڈبل حصہ ہوتا تھا. تقسیم ہو رہی تھی شیرنی تقسیم کرنے والے نے تقسیم کرتے کرتے لینے والے کی غفلت سے تھوڑا سا حصہ شیرنی کا زمین پہ گر گیا. اس کی طرف کسی نے توجہ نہیں کی, حالانکہ وہ کیا تھی تو شیرنی تھی کیا وہ شیرنی. دیکھیں, جب تک کہ مٹھائی حلوائی کی دکان پر ہے تو وہ صرف مٹھائی ہے, لیکن جب کسی اللہ والے کے نام پر اس اللہ والے کے نام سے اس پر فاتحہ ہو جائے تو پھر اب وہ مٹھائی نہیں رہ جاتی بلکہ وہ تبرک بن جاتا ہے. آپ کہیں گے یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ ہم کہتے وہ ایسے ہو جاتا ہے, حدیث ہے. وہ تبرک کیسے بن جاتا ہے؟ 1 سیکنڈ میں 1 منٹ میں حدیث ہے.
حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس کھانے پر، حضور فرماتے ہیں جس کھانے پر بسم اللہ پڑھ لیا جائے وہ شیطان پہ حرام ہو جاتا ہے. جس کھانے پر بسم اللہ پڑھ لیا جائے وہ شیطان پر کیا ہو جاتا ہے؟ حرام ہو جاتا ہے. یہ بسم اللہ کیا ہے؟ یہ قرآن ہی تو ہے. بسم اللہ کیا ہے؟ قرآن ہی تو ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ حلوائی کی دکان پہ جب تک مٹھائی تھی تو اس کو انسان بھی کھا سکتا تھا اور شیطان بھی کھا سکتا تھا، لیکن جب اس پر قرآن پڑھ لیا گیا تب اس کو انسان تو کھا سکتا ہے مگر شیطان نہیں کھا سکتا. یہ حضور کی حدیث ہے، سبحان اللہ. یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث ہے. یعنی تبرک حرام ہو گیا ہے کس پر؟ شیطان پر. تبرک حرام ہو گیا. دیکھیں قرآن پڑھنے کی برکت ہے، یہ قرآن پڑھنے کی برکت ہے. بسم اللہ شریف کے قرآن ہونے میں سمجھتا ہوں شاید کسی مسلمان کو اختلاف نہیں ہے. قرآن مقدس میں سورۃ النمل کے اندر بسم اللہ شریف لکھی ہوئی ہے. آئیے بسم اللہ شریف، تو یہ قرآن کے الفاظ ہے. اور بسم اللہ کی برکت یہ ہے کہ بسم اللہ میں 19 حروف ہے. کتنے حروف ہیں؟ 19. جو بسم اللہ پڑھتا ہے تو وہ جہنم کے 19 دروازے ہیں. بسم اللہ پڑھنے کی برکت سے 19 دروازے جہنم کے اس کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں. سوچے، یہ بسم اللہ شریف کی برکت ہے. تو جب یہ تبرک بن گیا اب تو وہ صرف مٹھائی نہیں رہی بلکہ تبرک بن گیا. مٹھائی نہیں تھی، مٹھائی تھی لیکن اب وہ صرف مٹھائی نہیں بلکہ تبرک ہے. تو کسی کی غفلت سے وہ گر گیا نیچے، لوگوں نے دھیان نہیں دیا. امام اہل سنت اٹھے تو پوری محفل اٹھی. جب پوری محفل اٹھی تو لوگوں نے دیکھا کہ حضرت جا کہاں رہے ہیں، حضرت والا کہاں تشریف لے جا رہے ہیں. تو کیا دیکھا کہ امام اہل سنت اٹھ کر کے پھر نیچے بیٹھے 2 زانوں، پھر اس کے بعد ہاتھ زمین پر ٹیکے اور اپنی زبان کی نوک سے اس تبرک کو اٹھایا اور پھر لوگوں سے کہا کہ غفلت کی وجہ سے یہ تبرک زمین پہ گر گیا تھا تو میں نے اس کو اس طرح اٹھایا کیونکہ یہ غوث پاک کی نیاز ہے. اس دن لوگوں کو پتا چلا غوث پاک کا نام جس غذا پہ پڑھ دیا جائے یہ اس کا اتنا احترام کرتے ہیں تو غوث العظم دستگیر کا کتنا احترام کرتے ہوں گے. اور اللہ اکبر، جب غوث پاک کا اتنا احترام ہے تو رسول پاک کا کتنا احترام کرتے ہوں گے. یہ امام احمد رضا کا اصل وصف ہے جو اوروں سے ان کو ممتاز کرتا ہے. امام اہل سنت نے خود فرمایا کہ ابھی میری عمر 4-5 سال کی تھی، میں نے بغداد معلیٰ کی سمت معلوم کر لی تھی، اور اس کے بعد سے جس دن سے مجھے بغداد شریف کی سمت معلوم ہوئی میں نے کبھی اس طرف پیر لمبے نہیں کیے، میں نے اس طرف کبھی پیشاب نہیں کیا. اندازہ فرمائے یہ احترام ہے، یہ تعظیم ہے. امام احمد رضا کو اور چیزوں سے یہ ممتاز کرنے والی چیز ہے.